नुआए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। पाकिस्तान के अंदर जो एक बुनियादी तसव्वुर कह लें या एक हकीकत का इसे नाम भी दिया जा सकता है, या इसको एक हमारी एक तारीख का नाम भी दिया जा सकता है कि पाकिस्तान हमेशा अपनी ताकत का जो तसव्वुर है वो एक कंपैरेटिव स्टडी के साथ जब हासिल करता है तो उसके लिए जो एक मुतहारब मुल्क के तौर पर जिसको देखा जाता है वो हिंदुस्तान है। तो इस तरह पाकिस्तान अपने हर सतह के ऊपर जो ताकत का जो तवाज़ुन है वो अमेरिका के इस तराजू के दो पलड़े हम देखते हैं, एक तरफ पाकिस्तान और दूसरी तरफ हिंदुस्तान, और इस तरह हम अपने ताकत के तवाज़ुन के इस पलड़े को हमेशा जो है वो बेहतर बनाने के लिहाज से कोई सोच और फिक्र जो है वो हासिल करने का कोई अमल जो है वो नहीं छोड़ते, और अगर कोई पहलू में हासिल हो जाए तो हम उसकी प्रोजेक्शन करने से अपने आप को कभी कासर महसूस नहीं करते। तो इस तरह यहाँ पर हम एक एंडलेस डिबेट के अंदर हमेशा रहते हैं कि हमने पाकिस्तान ने दुनिया के अंदर और ताकत के किसी भी पहलू के लिहाज से हिंदुस्तान के ऊपर जो है वो बालादस्ती हासिल कर ली है। ऐसा ही एक तस्वर हमें आज का बालादस्ती का दिया जा रहा है कि पाकिस्तान को जो है वो बालादस्ती हासिल हो गया हिंदुस्तान के ऊपर, और उस निगोशिएशन के अमल के अंदर जो अमेरिका ने ईरान के साथ अपनी जंग का जो है खात्मे के लिए जो रास्ता जो है वो इख्तियार किया है, और ये अब रास्ता जो है वो पाकिस्तान के जरिए गया है। हिंदुस्तान हैज़ नॉट बिन कंसिडर्ड बाय द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। अब यहाँ पर जाकर जो हम लॉजिक और कंक्लूजन के तौर पर हम तस्वर करते हैं उसकी बुनियादी जो वजह है कि जब आप एक आर्बिट्रेटर के तौर पर काम करते हो या एक पैगाम रसाई का जो एक तस्वर मैसेंजर के तौर पर भी काम करते हो, तो यहाँ पर ज़रूरी होता है कि वो मैसेंजर जो है वो दोनों कुव्वतों के लिए जो है वो काबिल कबूल हो, यानी कि पैगाम देने वाले को भी और जिसको पैगाम दिया भी जा रहा है। अब यहाँ पर जाकर इस अमल के बाद इस हालात वाक़यात के अंदर जाकर सिर्फ यही नहीं देखा जाना कि ये पैगाम रसाई करने वाला कौन है और किसको पैगाम पहुँचाया जाना वो कौन है, और इन दोनों के दरमियान जो पैगाम रसानी के लिहाज से जंगो जदल के निज़ाम के अंदर एक ऐसी ताकत की भी ज़रूरत होती है कि जो दोनों के नज़दीक जो है वो काबिल एतमाद भी। अब यहाँ पर अगर हम इस पैमाने पर देखें तो अमेरिका के लिए पाकिस्तान का जो तस्वर है वो इसलिए काबिल कबूल है कि पाकिस्तान जो है वो अपने एक इस इराक़ के अंदर जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के साथ वाबस्तगी के साथ मुंसलिक नज़र आता है, एक कॉन्टीन्यूटी और सर्टेनिटी के साथ उसके साथ मुंसलिक नज़र आता है। इस तरह अमेरिकन क़यादत को पाकिस्तान की क़यादत के साथ एक वाबस्तगी और हमआहंगी का जो तस्वर कायम है वो उससे फ़ायदा उठाना चाहते हैं, और दूसरी तरफ ईरान जो है वो पाकिस्तान के जो किरदार है इस जंग के अंदर जो है वो चूँकि अमेरिका के साथ किसी दफाई मुआहदे में शामिल नहीं, या उसके कोई यहाँ पर जो है वो ऐसे अड्डे मौजूद नहीं है कि जहाँ पर अमेरिका की जो पाकिस्तान की सरजमीन के अंदर मौजूदगी का तस्वर कायम करते हो, तो इसलिए उसके साथ जो है वो हॉस्टिलिटी जो बाकी इस्लामी दुनिया के साथ उसकी है वो पाकिस्तान के साथ नहीं है। तो इस तरह कहते हैं कि पाकिस्तान का किरदार के मुतल्लक जो है उसका ये जो पहलू है वो ईरान को एक ऐसा लॉजिक और रीजनिंग फराहम करता है जिससे वो पाकिस्तान के साथ अपने ये पैगाम रसानी के जो एक माखज के तौर पर जो इस्तेमाल किया जाना उसके लिए भी एक्सेप्टेबल है। अब यहाँ पर जाकर जो है वो दोनों मुल्कों के लिए इन हालात वाक़यात के अंदर जो एक बुनियादी तस्वर था वो यही था कि ये अमल सर अंजाम कौन, यकीनी बात है ये दोनों पहलू जो है वो हिंदुस्तान को हासिल नहीं थे, लेकिन हासिल ना होना इसकी एक वजह ये थी कि अमेरिका के साथ उनके तल्लुकात के अंदर जो है वो वुसअत नहीं रही हालिया दिनों के अंदर, और दूसरा ये है कि बुनियादी तौर पर जो ईरान है वो उसके जो इंडिया है वो अपने किसी ऐसे किरदार के साथ ईरान के साथ भी माजी करीब में जो मुंसलिक रहा था उससे दूर होता चला गया, चार बहार से उसे विड्रॉ करना, फिर इस तरह तो इसे कहते हैं वो अमली तौर पर जो है वो एक ऐसे तस्वर से मुंसलिक था कि जो इसके अंदर दोनों फरीकों के दरमियान जो है वो मुआवनत करने के किरदार से कासत था। फिर यहाँ पर जाकर उसका जो किरदार है इसराइल के साथ सरगर्मियाँ देने का, उसकी वजह से उसका किरदार और भी ज़्यादा ड्यूबियस हो गया जिसकी वजह से उसको तस्लीम नहीं किया। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये तमाम पहलू भी अगर ना होते, अगर हिंदुस्तान अमेरिका के साथ इत्तेहादी भी होता और उसने इसराइल का दौरा भी ना किया होता, चार बार ईरान का वाक़या भी ना हुआ होता, तो इस तरह वापसी का तस्वर ना कायम हुआ होता, या ईरान की जो एक जहाज़ था जो हिंदुस्तान से वापस जा रहा था उसके जो है अमेरिका ने उसको जो है वो तबाह कर दिया था, उस तरह से बिटर एक्सपीरियंस ईरान को टुवर्ड्स हिंदुस्तान ना हुए होते, तब भी इन हालातों वाक़यात के अंदर जो डिप्लोमेटिक फ्रंट था वो हिंदुस्तान के लिए किसी भी सतह के ऊपर वो रास्ता मुतय्यन नहीं करता था जहाँ पर वो एक डिप्लोमेटिक एजेंट के तौर पर जो है वो इन दोनों मुल्कों के दरमियान, ईरान के दरमियान या अमेरिका के दरमियान जो है वो हम महंगी का कोई तस्वर पैदा करने का कोई किरदार जो है वो अदा कर सकते हैं। यहाँ पर
جو ہندوستان کے جو حالات و واقعات ہیں اس کے اندر جو زاویہ نگاہ ہے وہ پاکستان کے ساتھ اس کے ساتھ موازنے میں دیکھتا ہے، اور پاکستان کے خلاف جو قوت اس کے معاملے کا سر انجام دے گی وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ سرگرمی جو ہے وہ کرتا ہوا نظر آئے گا، اور یہ وجہ ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ اپنے مفادات کو نشوونما دے کر جو ہے وہ پاکستان کے خلاف جو ہے وہ ایک بیلنس آف ٹیرر جو ہے وہ حاصل کرنے کے تصور کے ساتھ دیتے ہیں۔ تو خارجہ پالیسی ہر ملک کے اپنے اپنے تقاضے ہوتے ہیں، اور وہ انہی تقاضوں کے مطابق جو ہے وہ اپنے نشوونما دینا چاہتی ہے، لیکن ہم کسی ایک بنیادی بنیاد کے اوپر جا کر جو ہے وہ ایک اصول وضع کر لیتے ہیں کہ دیٹ ہیز بیکم دا الٹیمیٹ۔ لیکن اب یہ جو ہم طاقت کا جو توازن اگر اسی بنیاد پہ قائم کریں تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہوگا کہ اگر یہ جنگ جو ہے وہ کسی پیسفل ریزولیوشن کے نتیجے پر نہیں پہنچی، اور ہماری یہ جو کردار ہے اس کردار سے متعلق بھی جو ابھی تک جو ہے وہ ہم اس کو ایک ثالثی کا کانسیپٹ نہیں دے سکتے، کیونکہ جو ہوتا ہے وہ ان کے درمیان گیو اینڈ ٹیک کا ایک تصور جو ہے وہ آربیٹریٹر رکھتا ہے۔ یہاں پر جا کر ایک بنیادی تصور جو ہے وہ ایک نیگوسیشن کے فیسیلیشن کرنے کا تصور ہے، تاکہ دونوں قوتوں کے درمیان جو ہے وہ نیگوسیشن ہے۔ تو اگر یہ تصور بھی کامیابی کا تصور نہ حاصل کر سکے تو پھر کیا ہم دنیا کے اندر جو ہے وہ ایک ڈپلومیٹک فرنٹ کے اندر جا کر اپنی کسی طاقت کے محرومی کے تصور سے منسلک ہو جائیں گے؟ تو میں یہ تصور نہیں ہے۔ اگر ہم نے اپنے طاقت کے کسی تصور کو ڈپلومیٹیکلی حاصل کرنا ہے فرام دا امریکہ اور فرام دا اسلامک ورلڈ، تو اس کا ایک بنیادی جو اصول اور ضابطہ ہے کہ وہ ان تمام سرگرمیوں سے ان ملکوں کو جو ہے وہ ایک رد عمل دیکھیں کہ جس سے ہندوستان کے جو حالات و واقعات پر منفی نتائج مرتب کرتا ہو۔ مثلا اسلامی دنیا جو ہے وہ اپنے جو وہاں پر ہندوستان کے جو ورکرز ہیں ان کو واپس بھیجنے کا کوئی تصور قائم کر لیں، یا جو انویسٹمنٹ کا تصور ہے ہندوستان کے اندر وہ بھی ڈرا کر لیں، یا پابندیاں کوئی لگانے کا کوئی تصور قائم کر لیں۔ تو وہ ایسے جو محاذ ہیں جس کی بنیاد پر براہ راست میں پاکستان کے ساتھ انڈسٹریٹی کا جو ہیڈ ان دا بیس ہے اس کی بنیاد کے اوپر جا کر اپنے کوئی سفارتی محاذ کے اوپر کوئی ایسا فیصلہ دے دیں جس سے ہندوستان کو جو ہے وہ فیصلہ جو ہے وہ ڈرا کرنے کا تصور ملتا ہو، یا کشمیر کے اندر جو تباہی اور بربادی کا جو تصور انہوں نے قائم کر رکھا ہے اس سے نجات دینے کے لیے، یا آزادی کشمیر کی جدوجہد کو طاقتور بنانے کے لیے وہ کوئی لائے عمل یا حکمت عملی جو ہے وہ واضح کر دیں۔ تو ہمیں اگر ڈپلومیٹک فرنٹ کے اوپر کوئی کامیابی حاصل کرنی ہو کا کوئی تصور قائم کرنا ہے تو پھر ہم اس کے لیے کوئی کنکلوژن جب واقعات کو نہ بنائیں بلکہ نتائج کو بنائیں۔ جب تک نتائج کے لحاظ سے ہمیں اسلامی دنیا کی طرف سے اور امریکہ کی طرف سے کوئی ایک ایسا پیمانہ عملی طور پر حاصل نہیں ہو جاتا کہ جس کی بنیاد پر ہم کہیں کہ ہم ہندوستان کو ایک ایسے مطالبے کے اوپر سرنگو کرنے کے لیے کامیاب ہو گئے ہیں جس پر وہ سرنگو ہونے کے لیے تیار نہیں تھا، اور جس کو سرنگو کرنے کے نتیجے کے اندر پاکستان کو طاقت کے توازن کے لحاظ سے ہندوستان کے اوپر بالادستی حاصل ہو گئی ہے۔ تو اس طرح ایک پاپولر ایجنڈے کے طور پر اور ایک پاپولر تصور کے تحت ہم جو سیاسی عمل کیا کرتے ہیں، یہ شاید ہمارا تقاضا ہے، کیونکہ ہم ایک بنیادی طور پر جو ہے وہ ایک ایسے ملک میں رہتے ہیں کہ جہاں پر حکومتیں جو ہے وہ عوام کے سینٹیمنٹ کو جو ہے وہ ہمیشہ جو ہے وہ کیش کروا کے اپنے لیے طاقت کے تصور کو جو ہے وہ حاصل کرنے کی سرگرداں ہوتی ہیں۔ تو دراصل اپنی طاقت کے تصور کے اندر کوئی کمزوری کا جو پہلو ہے اس سے بالا تر بنانے کا تصور یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ایک ایسے عمل سے جو ہے وہ ساتھ منسلک کر دیں جس سے یہ ثابت ہوتا ہو یا پیغام جاتا ہو کہ ہم نے ہندوستان کے خلاف ایک بہت بڑی جو ہے وہ کامیابی تصور حاصل کر لیا ہے۔ تو میں اگر پولیٹیکل سائنس کے طالب علم کے طور پر دیکھوں تو ڈپلومیسی جو ہوتی ہے دیٹ از کالڈ دا ویپن اینڈ انسٹرومنٹ ٹو پروموٹ اینڈ پروٹیکٹ دا انٹرسٹ۔ تو اس کے اندر ہم ڈپلومیسی کے اندر میں اگر پروٹیکٹ ہوتا ہوا دیکھوں، پروموٹ ہوتا ہوا دیکھوں، انہانس ہوتے ہوئے دیکھوں پاکستان کے مفادات کو ویزا ویز ہندوستان، اور یہ ڈپلومیسی کا وہ عمل چاہے وہ اسلامی دنیا کے ساتھ ہو امریکہ، تو میں اسے کہوں گا دیٹ از دا ٹرو وکٹری آف پاکستان۔